वेलकम बैक टू जागो दुनिया। मलीहा और फारूक आपको वेलकम करते हैं। मेहमान हमारे साथ मौजूद है जी सुबह सुबह द ब्राइट एंड फ्रेश डॉक्टर फरजीन। क्या हाल है आपके डॉक्टर फरजीन? बिल्कुल ठीक ठाक है। आपने ब्राइट एंड फ्रेश जान के कहा ना, ताकि मैं बिल्कुल ब्राइट एंड फ्रेश हो जाऊं। नहीं हो ना जाऊं, आप हैं माशाल्लाह। शुक्रिया शुक्रिया। वो वाली साइकोथेरेपी नहीं होती, नहीं जी आप हैं। हाँ। आप कर लेंगे। हाँ। ये आप दोनों वो कर रहे हैं। एज अ डाइटिशियन भी आप यही स्ट्रेटजी इस्तेमाल करते होंगे। आपको पतला होना होगा। आप कर सकते हैं। लॉरेल एंड हार्डी वाला हार्डी भी अगर आए तो उसको भी आपने पतला कर देना। हार्डी से मुझे याद है, हार्डी तो कोई चीज ही नहीं है। अच्छा हार्डी के अब्बा को भी मैं पतला कर दूं। हार्डी से मुझे याद आया, कल मैंने बहुत खाया। वो इसलिए क्योंकि मैं एक हफ्ते से डाइट पे थी, मैंने कहा एक दिन खा लो। तो कुछ लोग अक्सर कहते हैं कि अगर उनको सारा हफ्ता आप बेशक यानी कि डाइट पे रहें, डाइट पे नहीं, लाइक यू मस्ट वॉच योर डाइट, और कोशिश करनी चाहिए कि बंदा अच्छी बैलेंस डाइट ले, लेकिन हफ्ते में एक दिन कहते हैं जब छुट्टी का दिन होता है ना, तो फिर आप जरा रज के खा सकते हैं। तो क्या ये ठीक है? वो सारी रायगा हो जाए, है ना? अच्छा कि आपने, मैं कहती हूं सैल्यूट, आपको सैल्यूट। महीने में एक दिन ले लिया करें, लेकिन अगर आप डाइट कर रहे हैं और वो कामयाब जा रही है तो प्लीज वो साइकिल ब्रेक ना करें, क्योंकि आपकी बॉडी का एक बायोकेमिकल सिस्टम इस्टेब्लिश हो जाता है और उसमें वो फिर रखना अंदाजी शुरू हो जाती है। मेरी उर्दू कितनी अच्छी हो जाए अचानक। आप यहाँ पे 2-4 दिन और आई तो हो सकता है इधर भी बैठ जाए आप, कुछ पता नहीं आपको। बाबाए उर्दू बोल रही हैं। बाबाए उर्दू नहीं। अच्छा वैसे फरजीन, दो बातें। एक तो मैंने आपसे एक बड़ी अच्छी एंड आई मेड अ कॉन्शियस एफर्ट एक्चुअली, मी एज इन पर्सन, आई एम श्योर आपने जिन्होंने सुना होगा उन्होंने भी क्या होगा, रोटी का और नान का आपने कहा था कि वो पेट में जाके वो लेयर बन जाता है। नान का एंड इट स्टिक्स देयर। रोटी का नहीं कहा, नान का, सॉरी। तो कॉन्शियसली नान अवॉइड करें। बिल्कुल बिल्कुल। विद ड्यू अपॉलजीज टू ऑल द नान बाइज और जो ये इस प्रोफेशन में है कि नान को अवॉइड करें। आई विश कि वो भी खमीरा इतना ज्यादा उसको ना करें और मैदा इतना ना डालें। आई विश कि अगर वो उसके अंदर थोड़ा सा चक्की का पिसा हुआ आटा, स्टोन ग्राउंड आटा जिसको कहते हैं, वो डाल लें तो मुझे कोई इख्तलाफ नहीं है उनसे। बट द थिंग इज दैट इट हैज टू बी हाई फाइबर, क्योंकि हमारी जो शरियाने हैं खून की, यू वुड बी अमेज्ड टू हियर दिस, कि बच्चों के जब किए गए ना, मतलब उनकी जब शरियाने देखी गई तो दे हैड द कोलेस्ट्रॉल ऑफ अ 25 ईयर ओल्ड, जो 0 to 10 years के बच्चे थे। तो आप ये सोचो कि वो 25-15 साल आगे जा रहे हैं अपनी खून की शरियानों में, बिकॉज किड्स आर नॉट सपोज टू हैव एनी कोलेस्ट्रॉल इन देयर आर्टरीज, दे आर न्यू बीइंग्स, दे शुडंट हैव दीज थिंग्स। ये तो बिल्कुल सिस्टम क्लियर होना चाहिए। मगर हमारे ये फास्ट फूड चेन्स और हमारी गलत ईटिंग हैबिट्स, कई चीजों को जिनको हम बड़ा अच्छा समझते हैं, सच इज मेयोनेज को हम कहते हैं कोई बात नहीं, बच्चा है खा ले तो क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। लेकिन क्या होता है कि हम अब हमारी एक्टिविटी हमारे एंसेस्टर्स या माँ बाप या बाप दादा की तरह नहीं रही। हम देसी घी, बटर और मेयोनेज जैसी चीजें अब अफोर्ड नहीं कर सकते। होमस एक आपने नाम सुना होगा, that is the best thing, best substitute चने for जी चनों का वो चने और तिल। लेकिन उसमें तो ऑयल भी होता है फरजीन। लेकिन वो ऑयल इज गुड ना, ऑलिव ऑयल। मेयोनेज में तो आप देखो अंडा भी पड़ रहा है और पता नहीं क्या क्या चीजें और भी चीजें पड़ती हैं जो कि विच आर सैचुरेटेड फैट्स। उसके मुकाबले में हम अगर पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स लें सच एज होमस, तो वो बहुत अच्छा। जो बहुत ज्यादा ओवरवेट लोग होते हैं वो उनको अगर आप डाइटिंग का मशवरा दें या तो शायद साइकोलॉजिकली वो इतना कन्विंस हो चुके हैं, वो कहते हैं कि यार इट वोंट मैटर एंड दे कैन नॉट गिव अप देयर। तो हाउ डू दे एक्चुअली स्टार्ट? उनके लिए मोटिवेशन? वेल you'd be amazed, you know, every person is different. Like some of the people I've seen, वो तो बड़े मोटिवेटेड होते हैं और उन्होंने मेरे साथ बड़े बड़े वेट्स उतारे हुए हैं। कई दफा ऑफिस में कोई आता है, मैं सोचती हूँ यार ये तो मोटा है, कैसे पतला होएगा, और वो इतनी मोटिवेशन से पतला होता है। एंड आई कीप टेलिंग देम कि आपने ये नहीं सोचना कि आपने एक बिग स्टेप लेना है, 50 किलो मैंने कम करना है। आपने स्मॉल स्टेप्स लेने। एवरी वीक यू विल बी मीटिंग मी, एवरी वीक यू विल बी शेडिंग अबाउट 1 to 2 kgs एंड दैट्स गुड। ये स्मॉल स्टेप्स। पहली बात, जो लोग नहीं कर सकते, ठीक है, देयर आर सम पीपल हु आर नॉन कंप्लायंट, उनके साथ क्या है, तो उनके लिए बहुत ओबीस का, चूंकि आपने सवाल किया है, उनके लिए गैस्ट्रिक बैंडिंग टेक्निक्स हैं। वो बैरियाट्रिक सर्जरी होती है, उसमें ये होता है कि जो स्टमक है उसके ऊपर बैंड लगा देते हैं, छोटा सा। स्टेपलिंग इज डिफरेंट, दिस इज अ बैंड, इट्स सॉर्ट ऑफ द सेम ऑपरेशन, बट चूंकि टेक्निक्स एडवांस होती जाती हैं इसलिए वो लेप्रोस्कोपिक, यानी कि कोई काट फाट की जरूरत नहीं है। वो सिर्फ 1-2 होल्स करते हैं पेट के अंदर और उसको क्लिप कर देते हैं। शू करने की जरूरत नहीं है, उनको बड़ा फायदा होता है। खतरनाक काम। हाँ। अच्छा नहीं, अननेचुरल काम है। लेकिन अच्छा मुझे ये फरजीन दूसरी बात बताएं,
آپ اگر ایک ڈائٹ فالو کر رہے ہیں, شروع میں آپ لوز آؤٹ کرتے ہیں obviously and you know you start feeling good, آپ کے کپڑے آپ کو پرانے آنا شروع ہو جاتے ہیں, but then comes a stage جو آپ نے اپنا آئیڈیل ویٹ نہیں ریچ کیا, آپ نے اپنی آئیڈیل ویسٹ لائن نہیں ریچ کی, کہ آپ کا ویٹ رک جاتا ہے, مطلب کم ہونا, آپ جتنے اسی ڈائٹ کو کرتے رہیں نہیں, اس کے لیے کیا وہ بڑی فرسٹریشن ہوتی ہے کہ یار میں ایک تو ڈائٹ بھی کر رہا ہوں, کھا بھی نہیں رہا اپنی مرضی سے, پھر بھی ویٹ بھی نہیں کم ہو رہا. بالکل آپ نے صحیح بات کی, ایک پلیٹو آ جاتا ہے, پہلے بڑا اتر جاتا ہے, بڑی خوشی ہوتی ہے. پلیٹو کا یہ ہوتا ہے کہ یور باڈی گیٹس پرائمڈ انٹو لوزنگ فیٹ اینڈ دین اٹ اسٹاپس, بس وہ ایک باڈی لاک لگ جاتا ہے. اچھا اس کے لیے پھر اسپیشلسٹ کے پاس جانا پڑتا ہے, اور اس سے صحیح ڈائٹ پلان آپ لیں تاکہ وہ جو باڈی لاک ہے, کیونکہ ہر چیز کا دیکھیں ایک اسپیشلسٹ ہے, ٹھیک ہے جی. اب رائٹ نوسٹرل کا بھی ایک نکل آیا, لیفٹ نوسٹرل کا بھی, نہیں میں مذاق کر رہی تھی, نہیں میں نے کہا شاید سیریس ہے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں؟ جی میں کاشف بات کر رہا ہوں جی, ملتان سے. جی بتائیے. مجھے ڈاکٹر فرزین صاحبہ کی باتیں بہت ہی اچھی لگ رہی ہیں, ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں کر رہی ہیں, لیکن ایک شکوہ بھی ان سے کرنا ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ غیروں کی نقالی میں اتنے آگے بڑھ گئے ہیں کہ اپنا کلچر اور اپنا سب کچھ بھول چکے ہیں. کم از کم ہمیں اتنا تو پتا ہونا چاہیے نا کہ ہم نے جو ہے وہ سلام کیسے کرنا ہے, اور ایک مسلمان کا نام رکھنے والا انسان کو سلام کیسے کرنا چاہیے. یہ جی وہ میرے خیال سے ان کی کال ڈراپ ہوگی. جی آپ بات کیجیے. تو بس ہم یہی بات کر رہے تھے کہ مطلب وہ آپ کو اسپیشلسٹ کے پاس جانا چاہیے, اسپیشلسٹ کے پاس بالکل جانا ٹھیک ہے, اور کیونکہ وہ آپ کو صحیح سائنسی طریقے سے بتا سکتا ہے کہ آپ نے کس طریقے سے اس چیز کو لوز کرنا ہے ویٹ. ٹھیک. اچھا آپ کے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں ٹریٹمنٹ کے لیے ایز اے ڈائٹیشین, آپ انہیں خالی ڈائٹ ریکمینڈ کرتی ہیں یا ایکسرسائز بھی ساتھ ریکمینڈ کرتی ہیں؟ ایکسرسائز تو ایک انٹیگرل پارٹ, بالکل پارٹ اینڈ پارسل ہے. اینڈ ڈو یو نو گیو ٹپس کہ اچھا آپ یہ والی ایکسرسائز آپ واک کریں؟ بالکل. دیکھیں فاروق, وہی اسپیشلسٹ والی بات آ جاتی ہے کہ جیسے آپ کسی کارڈیولوجسٹ کے پاس جاتے ہو اور وہ آپ کی ہارٹ کا سارا اسکین اور سارا صحیح دوائی بلڈ پریشر لے کے بتاتا ہے, ایسے ہی جب لوگ میرے پاس آتے ہیں پہلے تو ان کی باڈی ٹائپ سرٹن کی جاتی ہے, بیکاز یو مائٹ بی ڈفرنٹ فرام ہر اینڈ شی مائٹ بی ڈفرنٹ فرام یو, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ایکسرسائزز بھی ہر ایک کے لیے ڈفرینٹ ہوتی ہیں. ہر کوئی یہ نہیں کہ اٹھ کے یوگا کرنا شروع ہو جائے, ہر کوئی یہ نہیں کہ کوئی اور چیز شروع ہو جائے, جمنگ شروع ہو جائے. جمنگ کا بہت کانسیپٹ ہے جی, پتلے ہونا ہے جم دوڑ کے پہنچ جاؤ, لیکن جمنگ میں بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ انفارچونیٹلی اللہ کرے کہ سچویشن بہتر ہو جائے, بہت اویکننگ ہو رہی ہے. جم میں لوگ غلط کئی بار ایکسرسائزز کر کے اپنی بیکس اور اپنے مسلز کو خراب کر لیتے ہیں. میں نے دیکھا اکثر ایکسرسائزز جینڈر اسپیسیفک ہوتی ہیں نا, یہ اس طرح کی بالکل, اور پلس آپ کی باڈی پوسچر اسپیسیفک ہوتی ہیں. ایگزیکٹلی, باڈی اسپیسیفک بھی ہوتی ہیں, مطلب ویٹ اسپیسیفک ہوتی ہیں. یو ہیو ٹو ہیو کنسلٹیشن. اکثر لوگ جو ہیں جذبات میں آ کے ویٹس اٹھانا, میں دیکھتا ہوں کہیں جم جاتا ہوں نا, اتنی سی کانگڑی ہوتے ہیں, ویٹس اٹھا رہے ہوتے ہیں. اور میں آپ کو بڑے مزے کی بات بتاؤں کہ لوگ جمنگ جب کرتے ہیں نا, جیسے کسی کا ویٹ زیادہ ہے تو وہ جمنگ شروع کر دیں تو وہ ان کا نا وہ ایک سٹبی سی باڈی بن جاتی ہے. پہلے آپ کارڈیوز کر کے اپنے آپ کو ویٹ کو نیچے کریں, پھر ویٹ ٹریننگ. رائٹ فرزین, تھینک یو ویری مچ. آج کے سیشن کا وقت جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے ختم ہونے کو چاہ رہا ہے, لیکن آپ سے ملاقات ہوگی اسی ہفتے میں انشاءاللہ تعالیٰ. تھینک یو ویری مچ فار آل یور ٹپس. خواتین حضرات, اس وقت لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ٹیون ٹو جاگو دنیا. Jago,